अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज के हमारे एडिटोरियल का टाइटल है डेलिकेट मूवमेंट। आज के एडिटोरियल में हम यूनाइटेड स्टेट और ईरान की टॉक्स के बारे में डिस्कस करेंगे और कौन से ऐसे 3 इरिटेंट्स हैं जो कि ब्लॉक कर रहे हैं ईरान और यूएस की टॉक को। अपार्ट फ्रॉम दैट, किस तरह से ट्रम्प धमकियां दे रहा है ईरान के इंफ्रास्ट्रक्चर को डिस्ट्रॉय करने की। वार सेक्रेटरी ऑफ यूएस के क्या रिटोरिक रही, क्या रिमार्क्स रहे, और 2 वीक की जो डेडलाइन है वो वेनेसडे को अप्रोच करने वाली है, उसके बाद क्या होगा, और पाकिस्तान को किस तरह से इंटरनेशनली रिकगनाइज किया जा रहा है फॉर इट्स हरकोलियन डिप्लोमेटिक रोल। अपार्ट फ्रॉम दैट, जो नॉर्मल हमारी प्रैक्टिस है उससे भी हम गो थ्रू करेंगे, और वो प्रैक्टिस है हमारी वो कैब बिल्ड करने की, और वो कैब जितनी भी होगी उसको येलो कलर में, येलो कलर के लेजेंड्स में हाईलाइट किया जाएगा, ईडियम्स को ब्लू में और डिस्कोर्स मार्कर्स को ग्रीन कलर में हाईलाइट किया जाएगा। अपार्ट फ्रॉम दैट, फॉर द ईज ऑफ अंडरस्टैंडिंग, हमारे जितने भी पैराग्राफ हैं उनके नीचे पर्पल इटैलिक कलर में तमाम डिफ़िकल्ट वर्ड्स के मीनिंग दिए गए हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं कि पहले ही पैराग्राफ में दो हमें ईडियम्स देखने को मिलते हैं, और इंतहाई अहम ईडियम्स हैं। पहला ईडियम है हैंग्स इन द बैलेंस, और दूसरा ईडियम है ऑन टेंटर हुक्स। तो टेंटर हैंग्स इन बैलेंस माइट भी आपने सुना हो, लेकिन ऑन टेंटर हुक्स एक नई चीज़ है। हैंग इन बैलेंस होता है जिसकी आउटकम अनसर्टेन हो, गैर यकीनी हो, कुड गो इधर वे। और जो हमारे पास दूसरा इडियम है ऑन टेंटर हुक्स, इसका मतलब होता है इन द स्टेट ऑफ नर्वस टेंशन और सस्पेंस। सो लेट्स गो थ्रू द एडिटोरियल। एज हमारे पास डिस्कोर्स मार्कर से स्टार्ट किया गया हमारा पैराग्राफ नंबर 1। एज द फेट ऑफ यूएस ईरान पीस टॉक्स एक्सपेक्टेड टू बी हेल्ड इन इस्लामाबाद हैंग्स इन बैलेंस। जो किस्मत है, फेट है, फाइनल आउटकम है यूनाइटेड स्टेट और ईरान की अमन की गुफ्तगू का, जो कि इस्लामाबाद में मुनक़िद होनी थी, उसकी किस्मत अभी भी हैंग इन बैलेंस है, अभी भी लटकी हुई है, अभी भी उसका जो आउटकम है वो अनसर्टेन है। द इंटरनेशनल कम्युनिटी रिमेन्स ऑन टेंटर हुक्स, और जो आलमी बरदरी है वो भी अभी स्टेट ऑफ नर्वसनेस में है, सस्पेंस में है। एट द टाइम ऑफ राइटिंग, और जब ये एडिटोरियल लिखा गया, ईरान हैड नॉट मेड ए डिसीजन अबाउट अटेंडिंग। ईरान ने यह फैसला किया कि वो इन मुज़ाकरात को अटेंड नहीं करेंगे, साइटिंग मिसट्रस्ट ऑफ द यूएस, ये कहते हुए कि वो यूनाइटेड स्टेट पे एतबार नहीं कर सकते, एंड वायोलेशंस ऑफ सीज़ फायर, और जंग बंदी की वायोलेशन की गई एलिजिडली कमिटेड बाय अमेरिका, अमेरिका की जानिब से। यहाँ पे हम वर्ड यूज़ करते हैं एलिजिडली, इसका मतलब होता है क्लेम टू बी ट्रू बट येट नॉट प्रूवन। द 2 वीक्स ट्रूस इज़ ड्यू टू एंड सून, और जो 2 हफ्ते का अमन मुआहदा हुआ था आर्जी तौर पे टेम्परेरी, वो जल्दी ख़त्म होने वाला है, यानी कल बुधवार को ये ख़त्म होने वाला है। पैराग्राफ नंबर 2। एज़ पर तेहरान, तेहरान के मुताबिक, तेहरान यू नो के जब भी हम राइटिंग में लिखते हैं तो हम कैपिटल्स लिखते हैं, और तेहरान इंडिकेट कर रहा होता है डेफिनेटली ईरान को। देर आर 3 मेन इरिटेंट्स, 3 ऐसे इरिटेंट्स हैं, ऑब्स्टेकल्स हैं, फ्रिक्शन पॉइंट्स हैं, अनॉइस पॉइंट्स हैं जो कि रोक रहे हैं मुज़ाकरात को। और वो कौन से हैं? कॉल्ड द स्टेटस ऑफ टॉक्स इन टू द क्वेश्चन, जिसका मतलब है कि जो स्टेटस है काल का, अमन होने का, उसके ऊपर बातचीत होने का, उसकी इन 3 इरिटेंट्स की वजह से वो ब्लॉक हो रहा है। और वो 3 इरिटेंट्स कौन से हैं? अमेरिकाज ब्लॉकेड ऑफ ईरानियन पोर्ट्स, के अमेरिका ने ईरानियन पोर्ट्स को ब्लॉक किया हुआ है। दूसरा, इसने अटैक किया है ईरानियन कार्गो शिप पे। और तीसरा, जो लेबनान सीज़ फायर हुआ था, जिसके बारे में अमेरिका में बात हुई थी इन बिटवीन द इसराइल एंड लेबनान, वो डिले में जा रहा है। अनलेस दीज इशूज़ आर एड्रेस, जब तक इन इशूज़ को एड्रेस नहीं किया जाता, एंड देर इज़ सम सॉर्ट ऑफ कंप्रोमाइज़, और जब तक कोई कंप्रोमाइज़ नहीं किया जाता, कोई एग्रीमेंट रीच नहीं किया जाता, इट इज़ डिफ़िकल्ट टू से, ये कहना मुश्किल रहेगा वेदर द सेकेंड राउंड विल गो अहेड, के सेकेंड राउंड ऑफ टॉक्स होगा कि नहीं होगा। इवन एज द अमेरिकन आर रिपोर्टेडली ड्यू इन द इस्लामाबाद दिस मॉर्निंग, जबकि अमेरिकन इस मॉर्निंग को इस्लामाबाद में पहुंचने वाले हैं। नाउ लेट्स गो टुवर्ड्स द पैराग्राफ नंबर 3। अमंग द बिगेस्ट ऑब्स्टेकल, ऑब्स्टेकल होता है हर्डल, रुकावट, और सबसे बड़ी जो रुकावट है अमन के प्रोसेस में, इज़ द मिक्स्ड मैसेजिंग फ्राम द वाइट हाउस, कि वाइट हाउस की जानिब से मिक्स्ड मैसेज किए जा रहे हैं।
اور یہ مکسڈ میسج کیا ہے؟ دیز آر دا کمبینیشن آفرز فار پیس اینڈ بمباسٹک تھریٹس، کہ ایک طرف تو امن کی بات کی جاتی ہے اور دوسری طرف سے بمباسٹک قسم کے، بڑے خطرناک قسم کے، انفلیٹڈ قسم کے پومپس یا تھریٹننگ ریمارکس دیے جاتے ہیں. فار ایگزامپل، مثال کے طور پہ یو ایس پریزیڈنٹ ڈونلڈ ٹرمپ نے یہ کہا، ہی از آفرنگ اے فیئر اینڈ ریزنیبل ڈیل، کہ وہ ایک فیئر اور ریزنیبل ڈیل دے رہے ہیں. یٹ ان دا سیم پوسٹ، اور اسی پوسٹ میں انہوں نے دھمکی بھی دی کہ وہ ایران کے تمام پاور پلانٹس کو ڈسٹرائے کر دیں گے، تمام بریجز کو ڈسٹرائے کر دیں گے اگر یہ ایگریمنٹ، یہ معاہدہ نہ ہوا. ہی فردر اسرٹیڈ، جہاں پہ اسرٹیڈ کا ورڈ یوز ہوگا اس کا مطلب ہوگا فورسفلی کوئی بات کہنا. تو اس نے فردر یہ اسرٹ کیا، دیر وڈ بی نو مور نائس گائے، کہ وہ مزید نائس گائے نہیں بنیں گے. ان آل کیپس، ان آل کیپس کا مطلب ہے کہ یہ تمام بات اس نے کیپٹل ورڈز میں لکھی اس کے اوپر زور دینے کے لیے. ان کیس ایران ڈڈ ناٹ ایگری ٹو دا ڈیل، کہ اگر ایران ڈیل کے اوپر ایگری نہیں کرتا. مسٹر ٹرمپ شوڈ ریئلائز، مسٹر ٹرمپ کو یہ احساس کرنا چاہیے دیٹ سچ بیلیکوز ریٹورک، بیلیکوز مطلب ہوتا ہے اگریسو، ایگر ٹو آرگو اور فائٹ کی طرف لے جانے والی جو ریٹورک ہے، بات چیت ہے، لینگویج ہے، ہیز فیلڈ ٹو ڈسٹرب دا ایرانین، اس سے ایرانین پریشان نہیں ہوئے، اینڈ ہیز اونلی ہارڈن دیئر ٹون، اور انہوں نے اپنی جو زبان ہے مزید سخت کی ہے. مور اوور، جو یو ایس کے وار سیکٹری ہیں، who peppers his public statements، peppers کا مطلب ہوتا ہے جو کہ اپنی پبلک اسٹیٹمنٹ کو فل کرتے ہیں with extremist religious rhetoric، ریڈیکل ویوز کے ساتھ، ریڈیکل مذہبی ریٹورک کے ساتھ، ریڈیکل مذہبی جو لینگویج ہے اس کے ساتھ، اینڈ کوارس لینگویج، کوارس مطلب ہوتا ہے ریجڈ، روڈ، offensive، اور تھریٹس بھی دیتے ہیں. seems to be doing all he can، ایسے نظر آتا ہے کہ جو کچھ وہ کر سکتے ہیں، کرنے کی کوشش کر سکتے ہیں، کر رہے ہیں. to ensure that the talks collapse، تاکہ یہ جو بات چیت ہے یہ ناکام ہو جائے. instead of such bellicosity، اس طرح کی بیلیکوسٹی، ایگریسونیس کی لینگویج کے بجائے، which has resulted in much tragedy in ایران، جس کی وجہ سے ایران کے اندر بہت سانے ہوئے ہیں، and brought America no tangible benefits، اور امریکہ کو بھی کوئی ٹینجیبل، خاطر خواہ فائدہ نہیں ہوا. in this disastrous war، اس تباہ کن جنگ کے اندر، the US should adopt a constructive approach، یو ایس کو ایک پازیٹیو اپروچ اپنانی چاہیے ایران کی جانب. آن ایران پارٹس اٹس فرسٹ وائس پریزیڈنٹ ہیز سیڈ، ایران کے فرسٹ وائس پریزیڈنٹ نے یہ کہا ہے، دیر شوڈ بی اے فری آئل مارکیٹ فار آل، بہت بڑی بات ہے کہ تمام لوگوں کے لیے، فار آل پیپل جو ہے فری آئل مارکیٹ ہونی چاہیے، یا پھر سگنیفیکینٹ کاسٹ فار ایوری ون، یا پھر تمام لوگوں کو زیادہ قیمت دینی پڑے گی، کیونکہ جو ایران ہے وہ آبنائے ہرموز پہ ٹیکس لگا دے گا. if the negotiations are to proceed and produce a positive outcomes، اگر بات چیت کو آگے بڑھانا ہے اور اس کے مثبت نتائج چاہیے، the US should immediately lift the blockade of Iranian ports، یو ایس کو ایرانین پورٹس کی جو ناکہ بندی ہے اس کو ختم کرنا ہوگا. while Tehran should respond by ensuring free passage through the Strait of Hormuz، اور ایران کو بھی اسٹریٹ آف ہرموز سے فری پیسج الاؤ کرنا ہوگا. فردر مور، مزید یہ کہ واشنگٹن تھریٹس اینڈ بلنگ شوڈ اینڈ، واشنگٹن جو دھمکیاں دے رہا ہے، انسلٹس کر رہا ہے، وہ ختم ہونی چاہیے. اینڈ بوتھ سائڈز مسٹ میٹ ان دا گڈ فیتھ، اور دونوں سائڈز کو اچھے یقین کے ساتھ ملنا چاہیے. رسپیکٹنگ دا نارمز آف ڈپلومیسی، اور جو ڈپلومیسی کے اسٹینڈرڈز ہیں ان کی عزت کرنی چاہیے. ڈپلومیسی بیسیکلی مینجمنٹ ہوتی ہے انٹرنیشنل ریلیشنز کی تھرو نیگوشیشن کے، بات چیت کے. اسرائیل شوڈ آلسو بی فرملی ٹولڈ، اسرائیل کو بھی سختی سے یہ بتایا جانا چاہیے، ٹو اینڈ اٹس ہاسٹائل ایکشن ان لیبنان، کہ وہ لیبنان کے اندر اپنی دشمنی کو ختم کرے. لاسٹ پیراگراف ہے، پاکستان ہیز انویسٹڈ مچ ٹائم اینڈ ایفرٹ، پاکستان نے اپنا بہت وقت اور کاوش کی ہے ان دس ہرکولین ڈپلومیٹک ایکسرسائز. ہرکولین ڈپلومیٹک ایکسرسائز مطلب ایسی ڈپلومیٹک ایفرٹ جس میں بہت زیادہ طاقت لگے، اسٹرینتھ لگے، ایفرٹ لگے. اینڈ پریکٹیکلی دا انٹائر انٹرنیشنل کمیونٹی ہیز ریکگنائزڈ اٹس ایفرٹس فار پیس، اور تمام عالمی برادری نے پاکستان کی امن کی کوششوں کو سراہا ہے. دیر از این ارجنٹ نیڈ ٹو میک اے ڈیل، بہت ضروری ارجنٹ نیڈ ہے ڈیل کو قائم کرنے کی، ٹو اچیو اے لاسٹنگ اینڈ جسٹ پیس، تاکہ ایک دیر پا اور پرامن معاہدہ کیا جا سکے. نو پارٹی کین افورڈ ٹو لوز سائٹ آف دس گول، کوئی بھی پارٹی یہ افورڈ نہیں کر سکتی کہ وہ بھول جائیں
या प्रायोरिटाइज करना रोक दें इस अहम ऑब्जेक्टिव को, मकसद को। इफ़ दिस अपॉर्चुनिटी इज़ लास्ट, अगर ये मौका हाथ से चला गया, द कॉन्सिक्वेंसेज फॉर ऑल विल बी एक्सट्रीमली ग्रीम, तो तमाम लोगों के लिए जो नताइज हैं वो बहुत भयानक होंगे, ग्रीम होंगे, वेरी सीरियस होंगे, वरिंग होंगे, ब्लीक होंगे। तो यहाँ पे हमारे पास एट द एंड क्विक रेफरेंस टेबल भी है, जिससे आप गो थ्रू कर सकते हैं कि जो हमने डिफ़िकल्ट वर्ड्स पढ़े, देखे, क्या उनमें से कितनों का मीनिंग आपको याद रहा। अपने पास आप ये स्लाइड सेव भी कर सकते हैं ताकि एट द एंड ऑफ द डे आप जब गो थ्रू करें तो आपकी वो कैब भी बेहतर हो, डिफ़िकल्ट वर्ड्स के ऊपर भी आपका पूरा अबूर हासिल हो और की फैक्ट्स भी आपके पास मौजूद हों। थैंक यू सो मच। अल्लाह हाफिज़।